जी दोस्तों, वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में आपको मैं खुशामदीद कहती हूँ। मैं आपको अगले प्रोग्राम में एक सवाल का जवाब दूंगी। जो सवाल पूछा गया है कि कॉन्फिडेंस जो है, एतमाद, शख्सियत को पूरा एतमाद बनाने के लिए क्या किया जाए, या बच्चों में जो एतमाद बहाल करने का, उनको पॉजिटिव एनर्जी देने के लिए, कि उनमें कॉन्फिडेंस डेवलप हो, उसके लिए क्या चीज़ें, अवामिल दरकार है, कि कौन से ऐसे काम हैं जो किए जाने चाहिए जिनसे बच्चा कॉन्फिडेंस जो है लेके बिल्ड हो। तो देखिए, बात यह है कि कॉन्फिडेंस अमूमन हम बचपन से सुनते आए हैं कि यकीन करो, एतमाद करो, और खुद को मतलब कॉन्फिडेंट रखो। ये कहना बहुत आसान है, लेकिन जब हम कॉन्फिडेंस, पॉजिटिव कॉन्फिडेंस किसी को देना चाहें, तो उसकी स्टेजेस होती हैं। ना सिर्फ स्टेजेस होती हैं, बल्कि उसके बाकायदा एक मराहिल होते हैं जो हमें तय करने होते हैं। पहला जो वजह है कॉन्फिडेंस की, वो है जेनेटिक हेरिटेज, जिसको आप लेके पैदा होते हैं। एक जो जीन लेके पैदा होता है बच्चा, जिस तरह बैलेंस ऑफ न्यूरोकेमिकल्स का होता है, जिसकी वजह से बच्चा जो है वो, या इंसान जो है, आपको उसकी शख्सियत में एतमाद पाया जाना, उसमें वो जरूरी होता है, या समझ लें वो उसकी शख्सियत का हिस्सा होता है जो वो लेके पैदा होता है। और दूसरी बड़ी वजह जो होती है वो माहौल होती है। कैसा माहौल आप बच्चे को दे रहे हैं? क्या उस बच्चे में वो सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ ग्रो हो रहा है? क्या उसके गिर्द जितना माहौल, जितनी एनवायरनमेंट है, क्या वो उसको वो पॉजिटिव एनर्जी दे रही है जो उसकी शख्सियत को निखारने का सबब बने? ये दो चीजें, जो बिहेवियर साइंस है, जिस तरह कोई भी जो इंसान की देखेंगे, इन्वायरमेंटल जो स्टडी होती है वो बहुत अहम है, बहुत मेजर रोल प्ले करती है। जो बिहेवियर्स आपके अतराफ के होते हैं, इन्वायरमेंट जो आपके इर्द गिर्द की होती है, वो इंसान को, किसी भी जानदार को ग्रो करने को, उसको बदलने को, उसकी शख्सियत को ढालने में एक बहुत मेजर रोल प्ले करती है। तो इसलिए जो सेकंड फैक्टर है, ये जिनके पास जीन नहीं होता, उनमें सेकंड फैक्टर जो है वो अगर गालिब आ जाए तो वो ऑटोमेटिकली ग्रो होते हैं। और तीसरा जो फैक्टर है, जो हम खुद से डेवलप करते हैं, जो हम खुद से काम करते हैं, जिसमें किसी ना पहले का कोई ताल्लुक है, ना जीन का, ना माहौल का, बल्कि तीसरा जो है वो आप कैसी लाइफ में चॉइसेस बनाते हैं, आप कौन से रिस्क लेते हैं। देखिए, जिस तरह आप, हमें अमूमन डराया जाता है हमारे माहौल में, तो खैर एक्सपोजर होता ही नहीं लाइफ का, ना फैसला करने की बच्चे को इतनी एबिलिटी दी जाती है, सलाहियत दी जाती है कि बच्चे अपने फैसले खुद कर सकें। अमूमन हमारे यहाँ बड़े ही उनके जो फैसले जिंदगियों के करते चले आते हैं, जिसकी वजह से हमारे यहाँ कॉन्फिडेंस लेवल जो है आपको तबाह नजर आता है, या कदरे नेगेटिव नजर आता है। पॉजिटिव जो एबिलिटी है कॉन्फिडेंस की, वो उसको उभारने के लिए आपके अंदर फैसला करने की सलाहियत, और कैसे फैसले हैं और उनके कॉन्सिक्वेंसेस आपने कैसे फेस किए हैं, और उसके बाद आपने कितने लाइफ में ऐसे रिस्क लिए हैं जिनके आपको रिस्क लेने के बाद आपने उनके नताइज भुगते हैं। ये आपको तीसरी जो स्टेप है, ये आपको लाइफ के साथ ग्रो करती है। ये अपना बचपन का हिस्सा भी गुजर जाता है, जो आपको, अगर जीन लेके बच्चा पैदा होता है तो आपको वो बचपन से कॉन्फिडेंस उसमें नजर आता है। सेकंड जो है वो आपको माहौल आपको देता है, आपको वो बच्चा जो है अपनी नौजवानी में कॉन्फिडेंस नजर आता है उसका। जो तीसरा है स्टेप, इसका मतलब है कि ये इंसान खुद से बिल्ड हुआ है। इसने खुद से जो अपनी जिंदगी में फैसले किए हैं, उनके रिस्क फेस किए हैं, इसने इसकी शख्सियत को निखारा है। और ये जो कॉन्फिडेंस का लेवल है, ये तीसरा, ये स्टेज इंसान अपनी एबिलिटी से खुद से क्रॉस करता है। ये तीन वजूहात होती हैं जो कॉन्फिडेंस के पीछे। अब आती है बात कि ये तीन, आप जो इंसान जो है, अगर आपने जिन लोगों में कॉन्फिडेंस नहीं होता, वो कैसे खुद में बिल्ड करें। तो देखें, कॉन्फिडेंस अगर नहीं है तो इन तीनों स्टेजेस जो मैंने आपको बताई हैं, क्या वजूहात होती हैं, किन वजूहात में इंसान, जो पहले बताई थी, अब ये क्या, कौन से ऐसे अवामिल हैं जो आपकी शख्सियत को निखार सकते हैं, कॉन्फिडेंस पैदा कर सकते हैं। तो देखें, पहली बात तो ये है कि आपको फ्लेक्सिबल होना पड़ता है। बेहद फ्लेक्सिबिलिटी दरकार होती है कॉन्फिडेंस के लिए, क्योंकि जितना इंसान जल्दी अपने आप को बदल जाने की सलाहियत रखेगा,
فوری تبدیلی میں ڈھل جانے کی صلاحیت رکھے گا، ارد گرد کے ماحول کو، کسی بھی چینجز کو، کسی بھی جو تنازع جو ارد گرد آپ کو نظر آتے ہیں معاملات، حالات، ان کو فوری اپنے اندر اسپنج کی طرح جو ہے جذب کرنے کی صلاحیت رکھے گا۔ وہ انسان جو ہے فوری کانفیڈنس بھی جو اس کے اندر ڈیولپ ہونے کے لیے اس کی جو شخصیت ہے وہ زرخیز بن جاتی ہے۔ اور جو اگلا ہے جو میجر، وہ یہ ہے کہ آپ کی جو چوائسز ہیں، یہ یعنی کہ آپ اگر ناکامی یا کامیابی آپ کی زندگی میں آتی ہے، دونوں کو آپ پراپرلی انجوائے کرنا سیکھیے۔ لیکن ناکامی جو ہے وہ بھی کامیابی کی طرح ہی انجوائے کی جانی چاہیے، کیونکہ انسان اگر غلطی نہ کرے تو انسان سیکھ نہیں سکتا۔ کامیابی کے جو پیرائے ہیں یا ناکامیوں کے پیرائے وہ ہم نے خود ساختہ ہیں، یا ہم نے اپنے تناظر میں، اپنے ماحول یا اپنی مائنڈ سیٹ کے مطابق ہمیں جو ملتے ہیں وہ ملتے ہیں۔ لیکن وہ اگر ہم ان پیرائے سے نکل کر دیکھیں، ان چیزوں کو اپنی ان خود ساختہ باؤنڈریز سے نکل کے دیکھیں، تو کامیابی اور ناکامی میں کوئی فرق نہیں ہے۔ کامیابی آپ کو آپ کی جو من پسند مل جاتی ہے، جو آپ چاہتے ہیں، لیکن اگر نہیں مل پائی تو وہ ناکامی ہے۔ لیکن اگر نہیں مل پائی، نہ ملنے کی کیا وجوہات ہیں، کیا وجوہات مزید آپ اپنے اندر لا سکے، ان چیزوں کو پار کر سکتے ہیں کہ آگے اس کا بہتر نتائج نکلیں، یہ تمام جو اس کے آؤٹ کم ہیں وہ سکھانے کا، اور اس میں جو کمیاں تھی آپ کو جہاں پہ ہول رہ جاتے ہیں، جہاں پہ کریک رہ جاتے ہیں، جہاں پہ جو آپ کو فل کرنے پڑتی ہیں جو جگہیں جو آپ کے جس میں کمی رہ گئی، تو یہ آپ کو ناکامی سکھاتی ہے۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ کامیابی سے کہیں زیادہ جو ہے ہمیں ناکامی پہ فوکس کرنا چاہیے، اور ہمیں اس کو سیکھنے کا ایک ذریعہ بنانا چاہیے، بجائے اس کے کہ اس کو ہم ناکامی سمجھ کے اپنی زندگی میں ایک ایسا موڑ، ایک خوفناک سچویشن لے آئیں کہ ہمیں افسوس ہو، ہم اس کو اپنے اوپر طاری کر لیں، ایک ڈپریس ہو جائیں۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں ہمیں ماحول دیتا ہے، ہمیں ایسی انوائرمنٹ کہ ہم اس سے ناکامی کو خود پہ طاری کر لیتے ہیں۔ لیکن ناکامیاں جو ہیں ہماری زندگی میں سیڑھیوں کی مانند ہیں، جن کے اوپر قدم رکھے بنا ہم لوگ اوپر تک نہیں پہنچ سکتے، کامیابی تک۔ تو ہمیں جب ہم کامیابی کو جو ہے جس طرح انجوائے کرتے ہیں، ویسے ہی ہم ناکامی کو بھی انجوائے کرنا سیکھ لیں، اور اپنے تو یہ ہماری دلیل بن جاتی ہے یہ کہ ایک گروئنگ مائنڈ سیٹ کی۔ یہ تینوں چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ ایک فلیکسیبلٹی ہونا، خود کو ماحول میں ڈھالنے کی صلاحیت رکھنا، اور کامیابیوں کی طرح ناکامیوں کو بھی گلے لگانا، یہ تینوں چیزیں ایک گروئنگ مائنڈ سیٹ کی علامت ہیں۔ گروئنگ مائنڈ سیٹ جو ہے ایک بہترین زرخیز ذہن ہوتا ہے، اور یہ ایسا ذہن ہوتا ہے جو خود اعتمادی کے لیے، شخصیت کی کانفیڈنس کے لیے بنیادی چیز ہے۔ اگر آپ میں یہ چیزیں پائی جائیں گی، ایک گروئنگ مائنڈ سیٹ ہے آپ کا، آٹومیٹکلی وہ چیز آپ کے اندر ڈیولپ ہونی، کانفیڈنس ہونا، شخصیت کا پالش ہونا آپ کے لیے جو ہے وقت کے ساتھ ساتھ وہ ایک آپ کا پارٹ آف لائف بن جاتا ہے۔ جب ہم فکسڈ مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں کسی چیز کے لیے، اس پہ اپنے تھاٹ پروسیس کو چینج کرنے کی بجائے ان پہ اڑ جاتے ہیں، ان چیزوں کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں جو ہمارے پرانے نظریات، آبائی نظریات، یا پرانی چیزیں صدیوں سے چلتی آ رہی ہیں روایات، یا وہ نظریات جو ہمیں صدیوں سے ٹرانسفر ہوتے آ رہے ہیں زنگ آلود، یا ہم ان کے اوپر اڑ جاتے ہیں کسی بھی تقدس کو پکڑ کے یا کسی بھی اینگل پہ، تو آپ دیکھیں یہ چیزیں ہمارا مائنڈ جو ہے اس کو فکسڈ بنا دیتی ہیں، ہمیں وہ ایبیلٹی نہیں دیتی جو ماحول کے ساتھ ڈھل جانے کی صلاحیت سے ہم محروم ہو جاتے ہیں۔ جبکہ جاندار دیکھیں گے، جو جاندار ایک لیونگ کریچر کی حیثیت سے کسی بھی انسانوں کی یا جانداروں کی نسل جو ہے آج تک اگر وہ دیر تک رہ پائی ہے اس کی نسل، تو اس میں نہ تو اس کی کوئی کگنیٹو ابیلٹیز کا اس میں کوئی کمال تھا، نہ اس کی کوئی جسمانی ساخت کے اس کے لیے کوئی اہمیت رکھتی تھی، نہ اس کی صحت کام آئی، نہ اس کی عمر کی طوالت کام آئی، نہ اس کے ماحول کام آیا، نہ اس کے اوپر مطلب آپ کو نظر آئیں گے جتنی چیزوں پہ ہم بات کریں، نہ نظریات کام آئے، نہ ان کے مذاہب نے کوئی کمال دکھایا ان کو بچانے میں، نہ ان کا جو ہے کوئی عقائد یا روایات نے یا ماحول نے یا معاشرے نے
या किसी भी एंगल में उन पे कोई भी काम ना आया, अगर काम आई तो फौरी तौर पे माहौल में ढल जाने की, नई जो तब्दीली को जो में को कबूल करने की जो सलाहियत थी वो यहाँ काम आती है। तभी इंसानों की नस्लें, जानदारों की नस्लें या लिविंग जितनी स्पीशीज हैं उनकी नस्लें जो है वो देर पा साबित होती हैं, जब उनमें जमाने के साथ, माहौल के साथ, हालात के साथ बदल जाने की सलाहियत सबसे ज्यादा होती है। वो फौरन बदल जाती हैं, वो ही बच पाती हैं। तो ये जो एतमाद जो है, ये इसके लिए भी बुनियादी शर्त यही चीजें हैं कि आपका ग्रोइंग माइंडसेट हो तो ही वो बच्चा जो है वो बदल जाता है, वरना दूसरी सूरत में आपको माहौल, हालात जो हैं वो उसमें नेगेटिव एनर्जी तो भर देते हैं, लेकिन वो जो पॉजिटिव चीज नहीं होती जो फायदा दे सोसाइटी को या माहौल को या उस बच्चे को बजाते खुद एक इंसान बनने में कोई पॉजिटिव किरदार नहीं उसका जो है क्रिएट कर पाती। तो उम्मीद है आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। अगर आपको मजीद कोई सवाल हो, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं मेरे इस learnwithafaf@gmail.com पे, या मेरे फेसबुक अकाउंट पे, या मेरे आप इस प्रोग्राम के नीचे भी आप मैसेजेस कर सकते हैं जैसे अक्सर दोस्त करते हैं। तो अगले प्रोग्राम तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, फिर मुलाकात होती है। थैंक यू।